वेलकम बैक। कौमी सेहत कार्ड जो है हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा से इसका अहाता बढ़ा दिया है। वो किन किन इलाकों के अंदर इस दफ़ा इसका इजरा का फैसला किया गया है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं क्विकली। सेहत सहूलत प्रोग्राम के तहत जो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनका इलाज मुमकिन है, ज़रा उनकी हम लिस्ट देख लें। अमराज कल्ब, ज़ियाबीतस से मुतालिक पेचीदगियाँ जिनमें अस्पताल का दाखिला ज़रूरी है, हादसाती चोटें, सड़क का हादसा, हड्डियों की टूट फूट, जलने का इलाज, आसाबी निज़ाम का इलाज, गुर्दों की बीमारी, पेवंदकारी, सरतान के अमराज, दायमी बीमारियां मसलन यरकान, हेपेटाइटिस बी, सी, थैलेसीमिया, हमल, जच्चगी। इब्तदाई तौर पर कौमी सेहत कार्ड के तहत सालाना फी खानदान 7 लाख रुपए तक का इलाज मुमकिन था, लेकिन अब हुकूमत इसको 10 लाख रुपए तक का इलाज बना रही है। कौन से अस्पताल से इलाज मुमकिन है? ये वेबसाइट है जिसमें इन प्राइवेट अस्पतालों की लिस्ट दी गई है जहां से सेहत कार्ड के लिए जरिए इलाज करवाना मुमकिन है। इस सेहत कार्ड को हम जरा समझेंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब, मुआविन खुसूसी बराए सेहत, हमारे साथ खुद मौजूद हैं। बहुत सारे बेसिक सवालात हैं जो आपके भी हैं, मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी कि आखिर ये काम किस तरह से करता है। डॉक्टर साहब से पूछेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा, सबसे पहले तो हमारी सारी टीम के जो लोगों ने ना इंडिविजुअली अपना अपना आईडी कार्ड नंबर भेजा है 8500 पे, हमें मुख्तलिफ जवाब आए। अब जरा उन जवाबों के रोशनी में इसको थोड़ा सा समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब मैंने भेजा तो मुझे जवाब ये आया कि आप बतौर खानदान सरबरा कौमी सेहत कार्ड के लिए अहल हैं। अच्छा, अब मैं बतौर खानदान सरबराह कैसे हूँ? ये कैसे तय होगा कि सरबराह कौन है किस खानदान में और उसके नाम पे ये कार्ड आएगा? सरबराह की डेफिनेशन जी नादरा के अंदर है। वो ऐसे है कि जो उसकी टिपिकल डेफिनेशन है वो ये है कि जो जिसको अंग्रेजी में हम न्यूक्लियर फैमिली बोलते हैं, या जो इमीडिएट खानदान आपका है, एक माँ बाप उनके बच्चे, तो अक्सर औकात वो खानदान का सरबराह जो है वो खावंद या घर का बाप जो होता है। लेकिन जब आप एज अ फैमिली यूनिट भेजते हैं तो वो आपको तसव्वुर करता है कि आप उस यूनिट में से सवाल पूछ रहे हैं, और देयरफॉर आपकी जो एलिजिबिलिटी है, आपका उसके लिए अहल होना या ना है, वो उस डेफिनेशन के बेसिस पे। सो इन अदर वर्ड्स, नादरा में हमारी लिस्टिंग एज इंडिविजुअल्स होती है बतौर फर्द। लेकिन साथ साथ नादरा के पास ये इंफॉर्मेशन भी होती है कि कौन सा फर्द किसके साथ मुंसलिक है रिश्ता या ज़वाज में, या एज उनके बच्चे या माँ बाप। तो वो उधर से वो चीज डिराइव हो रही है, और इसमें कहीं कहीं अगर कोई मिस्टेक हो तो उसको करेक्ट भी करवाने की जरूरत है, क्योंकि बसा औकात किसी की शादी हो गई, वो अपडेट नहीं हुई सिस्टम में, या उसका एंट्री नहीं हुई, तो ये मामला कहीं। हाँ, तो क्योंकि मुझे यहाँ ये इशू लग रहा है बिकॉज मेरे वालिद साहब भी हयात है और मेरे खावंद भी हैं। सो मुझे जब ये खानदान का सरबराह वाला मैसेज आया तो मैंने कहा जरा समझ लूं कि ये कैसे तय हो रहा है। अच्छा, एक तो आपने ये क्लियर कर दिया। हमारी टीम में एक है नईम, उन्होंने अपना इसी तरह से जब मैसेज भेजा डॉक्टर साहब, तो उनको ये आया कि आप अभी कौमी सेहत कार्ड प्रोग्राम के लिए अहल नहीं हैं। सो जिनको ये मैसेज आ रहा है कि आप अहल नहीं हैं, उन्हें ये क्यों मैसेज आ रहा है? अच्छा, पहली तो चीज ये है कि इसको हम जरा देख लें कि अहलियत किस तरह से शुरू हो रही है। एक तो ये कि वो तमाम इलाका जात जहां ये इसका जिसे कहते हैं रजिस्ट्रेशन और इसका काम शुरू हो चुका है, तो पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, AJK, इस्लामाबाद और KPK, यहाँ ये चीज चल रही है। लेकिन जो चीज देखने की है कि आपका मुस्तकिल पता इन जगहों में से किसी एक का हो, तो पहली तो शर्त ये है। दूसरा ये है कि चूंकि ये पंजाब बहुत बड़ा सूबा है, तो इसमें जो इसका इजरा है, इसकी जो स्टार्ट है, वो थोड़ा फेज वाइज हो रहा है। तो 31 मार्च तक सारे पंजाब में ये मुकम्मल हो जाएगा। तो हो सकता है कि आपका मुस्तकिल पता किसी ऐसी जगह में हो, किसी ऐसी डिस्ट्रिक्ट में हो, किसी ऐसे शहर में हो जहां ये चीज अभी एक्टिवेट नहीं हुई। तो एक्टिवेट इंशाल्लाह 31 मार्च तक सब हो जाए। ठीक है। अच्छा, जो हमारी तीसरी टीम मेंबर है इकरा, अच्छा, उन्होंने अपना जब ये भेजा तो ये उन पे लिखा हुआ आया है कि वो बमा 2 अफराद कौमी सेहत कार्ड के लिए अहल हैं। फिर उनके वालिद साहब का जब हमने आईडी कार्ड भेजा तो फिर उसमें बताया गया जी कि वो अपने 2 अफराद कौमी सेहत कार्ड के लिए के साथ अहल है। तो यहाँ पे वो ट्री जो है वो इस्टेब्लिश हो रहा है इस केस में। सो ऑब्वियसली ये एक ऑप्टिमम जो केस हमारे सामने आया कि भाई यहाँ पे वो आइडेंटिफाई कर रहा है दोनों को अलग अलग। अच्छा, अब हमने ये मैसेज भेज दिया है, अब उसके बाद हमें जवाबी मैसेज आया है जिसमें उन हॉस्पिटल्स की लिस्ट भी है। तो अब इससे आगे क्या होगा? मतलब कोई कार्ड फिजिकली आएगा या हमारा आईडी कार्ड इवेंचुअली इसमें उसको भी हम दिखा सकते हैं? इससे आगे की क्या स्टेप है? अच्छा, अब इसमें जो समझने की बात है वो ये
کہ اصل میں تو جو آپ کی ایلیجبلٹی ہے اس کی جو ڈاکیومنٹیشن ہے، آپ کی ایک جو ڈیجیٹل شناخت ہے جس کو ہم ڈیجیٹل آئیڈینٹی بولتے ہیں، اس کے ذریعے ہو رہی ہے۔ فیصل سلطان ایلیجبل ہے یا نہیں، کیا وہ ایلیجبل ایک شہر کا جسے کہتے ہیں پرماننٹ ایڈریس رکھتا ہے یا نہیں، وہاں سے بات شروع ہوتی ہے۔ تو اصل میں جو آپ کی ایلیجبلٹی ہے وہ آپ کے نادرا ڈیٹا بیس کی جو قومی ڈیجیٹل شناخت ہے وہاں سے وہ پک کر رہا ہے۔ لیکن کارڈ ضرور ہم بانٹیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ چونکہ نیا پروگرام ہے، اس میں کچھ ایک ان کو آئیڈینٹیفیکیشن بھی چاہیے جانچنے کے لیے، اس کے ریورس پہ ہم نے بہت ساری انفارمیشن لکھی ہوئی ہے، اپنی آپ نے جو سروسز ہیں کیسے اویل کرنی ہے، کہاں کرنی ہے، وہ لسٹ آف ہاسپٹلس کیا ہے، اس میں جو جس کو بولتے ہیں نا فریکوینٹلی آسکڈ کوسچنز، وہ ڈالے ہیں تاکہ اس کی پوری طرح جسے کہتے ہیں نا تشہیر ہو سکے، لوگوں کو پتہ چل سکے کہ یہ ہمارا حق ہے اور ہم اس کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا، لیکن اسی ذریعے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تو ہوگی اس کی بیک اینڈ پہ ایلیجبلٹی، لیکن جو آپ کی لسٹ ہے ہاسپٹلس کی، آپ وہاں جا کے اور وہ جو لسٹ آف کنڈیشنز ہے اس میں سے ہونی چاہیے۔ سو نیچرلی آپ پلاسٹک سرجری نہیں وہاں کروانے جا سکتے مثال کے طور پر، ٹھیک ہے، لیکن بہت سارے سرجیکل آپریشنز ہیں، کینسر کی کیئر ہے، ڈائلسس ہے، بہت ساری میڈیکل کنڈیشنز ہیں، اس کے لیے اگر داخلہ ان پیشنٹ کی ضرورت ہے تو وہ کوریج اس میں شامل ہو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہ میں لیٹ سٹارٹ اس طرح سے کہ میں اپنا کیس جیسے مجھے اگر استعمال کرنا ہے خدا نخواستہ کسی وجہ سے بھی، سو اب جو میرا آئی ڈی کارڈ ہے یہ میرے پاس موجود ہے، اگر فار ایگزامپل کل مجھے اس کو استعمال کرنا ہے تو اس میں مجھے کتنی اماؤنٹ ہوگی جس تک میں اس کو جو استعمال کر سکتی ہوں؟ اور دوسرا یہ کہ کیا پس میں جا کے کسی بھی جو لسٹ آف ہاسپٹلز ہیں اس پہ اپنا آئی ڈی کارڈ دوں گی تو وہ خود ہی آئیڈینٹیفائی کر لیں گے کہ بھئی آپ اہل ہیں صحت کارڈ کے لیے، اس لیے آپ کر سکتے ہیں اس کو اویل؟ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو میں تھوڑا سا اسی کو لے کے چلتا ہوں مثال۔ اب مثال کے طور پہ لیٹس ازیوم کہ آپ کا لاہور کا مستقل پتہ ہے اور لاہور ان شہروں میں ہے جہاں یہ سروس ایکٹیویٹ ہو گئی ہے اور آپ ایک خاندان کا حصہ ہیں جو اس جگہ رہ رہی ہے۔ اب ہو سکتا ہے آپ کے میاں، آپ کے بچے جو ہیں وہ اس خاندان میں شامل ہیں، تو اس صورت میں آپ نے وہ فزیکل جو کارڈ ہے نیسیسریلی وہ نہیں دکھانا، آپ کا نیشنل آئی ڈی کارڈ کے ذریعے بھی جو آپ کی قومی شناخت ہے ادھر سے یہ چیز چیک ہو جائے گی کہ جو ماریہ بی بی ہیں یہ ہماری اس لسٹ میں شامل ہے اور آپ ایلیجبل ہیں۔ اور وہ جو ایلیجبل ہسپتال ہیں ان کے پاس ایک کاؤنٹر، ایک ڈیسک موجود ہے جہاں سے وہ یہ چیک بھی کر سکتے ہیں اور جہاں سے وہ آپ کو گائیڈ بھی کر سکتے ہیں کہ دیکھیں اب آپ کی یہ سروس، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کو داخل ہونا پڑتا ہے کسی پروسیجر کے لیے یا کسی ایسی میڈیکل کنڈیشن کے لیے جس میں ایڈمیشن ضروری ہے، تو پھر آپ کے لیے آپ کو نہ خود سے کیش ڈھونڈنا ہے، ٹھیک ہے، نہ آپ نے کچھ اور ڈھونڈنا ہے، تو وہ خود بخود سے آپ کی شروع ہو گئی۔ ایک بات اور ہے کہ جی اس کی میکسیمم لمٹ بتائی جا رہی ہے، وہ ہے جی 1 ملین روپیہ یعنی 10 لاکھ روپیہ۔ اب وہ 10 لاکھ روپیہ ماریہ بی بی کا نہیں ہے بلکہ ماریہ، ان کے میاں، ان کے بچے، یعنی وہ جو نیوکلیئر فیملی ہے نا ان کا کلیکٹیولی ہے، ان کی ایک سمجھے ان کا وہ ٹوٹل اونرشپ ہے۔ اچھا، یہ 10 لاکھ روپے اب آپ کے خاندان میں 5 لوگ ہیں تو اس میں بٹے گا، اگر 2 لوگ ہیں تو ان میں بٹے گا، یہ خاندان کے سائز کے حساب سے، یا آپ نے خود تعین کرنا ہے کہ کون سا مہنگا علاج آپ کارڈ سے کرانا چاہتے ہیں اور کون سا سستا آپ نے پیسے دے کے کروانا ہے، رائٹ؟ ایسے ہی ہے۔ اچھا، یہ ایک سال کے لیے 10 لاکھ ہوں گے یا ہر سال کے بعد یہ رقم جو ہے یہ اگر 10 لاکھ استعمال کر لیے ہیں تو اگلے سال 10 لاکھ اور ہوگا، اگر 10 لاکھ استعمال نہیں کیے اس سال تو پھر اگلے سال کیا ہوگا؟ بالکل جی، سو یہ وہ جو سال کی ڈیوریشن ہے اس کے اندر آپ نے یہ آپ کی میکسیمم لمٹ ہے، یعنی جو کانٹریکٹ کی ڈیوریشن ہے نا اس میں سال بائی سال اپڈیٹ ہوگا اور اس سال کی جو آپ کی میکس ہے وہ 1 ملین۔ ہاں، آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ خود سے چوز کریں کہ میں یہ علاج جو ہے میں اپنا اس کارڈ پہ نہیں ڈالنا چاہتا، میں افورڈ کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں، اور میں جو ہے گورنمنٹ کے سسٹم کے اوپر اس کا بوجھ نہیں ڈالنا چاہتی، تو آپ بے شک نہ ڈالیں۔ تو کاؤنٹ صرف اتنا ہوگا جو آپ نے کارڈ کے ذریعے کیا ہوگا۔ اور ایک چھوٹی سی اور کلیریفیکیشن کر دوں، وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے بہاف پہ اس صحت انشورنس پروگرام کے ذریعے پیمنٹ ہوئی ہے کسی ایک ہسپتال کو، تو ہم یہ بھی چاہیں گے کہ اس کا ایس ایم ایس آپ کو آئے، تو جو آپ کا رجسٹرڈ سیل فون نمبر ہے اس پہ آپ کو اطلاع آئے گی کہ آپ فلانے دن سے فلانے دن آپ کو یہ سروس ملی اور اس کے لیے اتنے ہزار یا اتنے لاکھ روپے کا بل تھا، یہ فلاں ہسپتال کو ادا کر دیا گیا ہے آپ کے بہاف پر، تاکہ آپ کو معلوم رہے کہ کہیں خدا نہ خواستہ کوئی اس میں گڑبڑ یا کوئی فراڈ نہ ہو۔
सो डॉक्टर साहब, जस्ट टू बी वेरी क्लियर, जब आप अस्पताल जाएंगे, इस स्कीम को आप इसको यूज करना चाहेंगे, तो वहां पे आपको कोई सिर्फ पेपर वर्क साइन करना होगा, कोई कैश बाद में या पहले? वहां पे जो प्रोसीजर है ना, क्योंकि कभी कभी बहुत मेसी होता है, तो फिर वो क्या होगा वहां पे? वो वन स्टॉप शॉप है जी आपके लिए, बिल्कुल। जो इंडिविजुअल है ना, जो इसका एलिजिबल बेनिफिशियरी है इस प्रोग्राम का, यानी जिसको इसका फायदा मिलना है, जिसको इसकी सर्विस मिलनी है, उसने खुद से ना कैश देना है, ना उसने रिइंबर्समेंट करवानी। कई दफा लोग मुझसे कहते हैं जी वो तो हम रिइंबर्स कराते हैं, जिसे कहते हैं पैर हमारे घिस जाएंगे। ऐसा नहीं है। वो अस्पतालों के साथ जो रकम है वो तयशुदा है कि इस कंडीशन अक्यूट अपेंडिसाइटिस के साथ शख्स आएगा, उसका ऑपरेशन होगा, ये भाई हम आपको इसके इतने पैसे देंगे। ये उनका आपस में तयशुदा मुआहदा है। आपने उसमें नहीं पड़ना, ना आपने कुछ उसमें इजाफी पैसे देने, और अगर आपसे कोई मांगेगा तो आप उसकी शिकायत करें। सो डॉक्टर साहब, कोई ऐसा शख्स जिसकी टूटी चप्पल, कपड़े फटे हुए हो, जो फिजिकली जिसको वो भी देखते हैं ना आगे, इट्स बिजनेस मेकिंग मशीनरी ऑल्सो, राइट? एक पूरा अस्पताल एक बिजनेस इंडस्ट्री भी तो है। अब वो एक अस्पताल में जाता है जो बज़ाहिर देखने में लग रहा है जी कि ये अफोर्ड नहीं कर सकता है। अच्छा, इंतजामिया जो है क्या वो रिफ्यूज कर सकती है? मतलब फॉर एग्जांपल कोई इसमें कोई कदगन है कि आप किसी को रिफ्यूज कर सकते हैं, किसको नहीं रिफ्यूज कर सकते, किस बेसिस पे कर सकते हैं, किस बेसिस पे नहीं कर सकते, और उस शख्स की को इतना इल्म भी नहीं होगा, अब उसको कहेंगे जी आप जाएं, यहाँ नहीं हो सकता? एक तो बात यह है कि वो जो टूटी चप्पल वाला गरीब आदमी जा रहा है, उसके पीछे स्टेट ऑफ पाकिस्तान खड़ी है अपने 10 लाख रुपए पर खानदान के साथ, और अपनी जिसे कहते हैं उस ताकत के साथ जो स्टेट को इस्तेमाल करनी चाहिए अपने कमजोर शहरी को प्रोटेक्ट करने के लिए। एक तो मैं बड़ा क्लियर कर दूं, हाँ, अस्पताल बिल्कुल उस सूरत में रिफ्यूज कर सकता है कि उनके पास जगह कम हो गई, कैपेसिटी खत्म होगी। वो फिर उनकी कुछ जिम्मेदारी ये भी उनके ऊपर है कि वो गाइड करें कि देखें ये है, हमारे पास ये जगह नहीं है इस चीज के लिए, तो आप किसी और जगह जा सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि आप देखेंगे कि ऐसा बहुत कम होगा, मां सिवाय बहुत ही जो पॉपुलर और टॉप एंड अस्पताल हैं जिनकी कैपेसिटी जल्दी फिल हो जाती है, उसके अलावा ऐसा कम होगा। इसकी वजह यह है कि अस्पताल भी देख रहे हैं कि उनको एक एडिशनल सोर्स ऑफ रेवेन्यू आएगी, उनकी एक आमदन होगी, और वो क्यों कर एक पेइंग पेशेंट को, क्योंकि अब तो हर कोई पेइंग, टूटी जूती वाला जो है वो भी एक पेइंग पेशेंट है, तो उसको भी उन्होंने केटर करना है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अस्पताल भी इन्वेस्ट करेंगे उस गरीब आदमी को भी की खिदमत और सेवा के लिए, कुछ बेहतर एटीट्यूड के लिए। पता क्यों? क्योंकि अगली दफा उस गरीब आदमी ने अपने मोहल्लेदार को बताना है कि भैया मुझे वहां अच्छा इलाज हुआ था और वहां नहीं हुआ था। तो ये खुद तो खुद एक कंपटीशन होगा। आप देखेंगे इसमें बड़े चेंजेस आएंगे हमारे अस्पतालों और हमारे सिस्टम के एटीट्यूड में। सही। इस वक्त डॉक्टर साहब जो लोगों का सबसे बड़ा खर्चा हो रहा है ना, खास तौर पे वो लाखों में हो रहा है कोविड के बाद, कॉम्प्लिकेशंस हम देखते हैं, खुदा ना खास्ता कोई वेंटिलेटर पे जाता है या जिसका कोई बहुत महंगा कॉम्प्लिकेशन के साथ इलाज हो रहा है, तो लाखों तक उसका खर्चा पहुंच जाता है। ये कार्ड अभी फिलहाल इस तरह की पैंडेमिक्स को कवर कर रहा है? देखिए, ये जो कार्ड है ना, इसमें जो पेंडेमिक या इस तरह की एक्सक्लूजन या इसकी डेफिनेशन की एक्सक्लूजन नहीं है। अस्पताल उसका जो मेडिकल कंडीशन है ना उसका जिक्र करता है। तो अगर किसी को निमोनिया के साथ दाखिल होना पड़ रहा है या किसी सर्जिकल प्रोसीजर ऑपरेशन के लिए करना, तो वो उस हिसाब से, और उसकी पेमेंट्स जो हैं वो उसी हिसाब से डिटरमिन्ड है। सो फॉर एग्जांपल, अगर आप सिजेरियन सेक्शन के लिए जाते हैं या एक चाइल्ड बर्थ के लिए जाते हैं या डायलिसिस के लिए जाते हैं, उनकी जो पेमेंट्स हैं वो औसत निकाल के, उसकी एवरेज निकाल के, और एक रीजनेबल सा जो है ना अमाउंट रखा गया है, जो बहुत ज्यादा भी नहीं है लेकिन इतना भी नहीं है कि अस्पताल उसमें से कुछ ना कुछ मार्जिन या प्रॉफिट ना बनाए। तो उसको अट्रैक्टिव रखा गया है लेकिन उसको बहुत एग्जूबरेंट नहीं रखा गया। तो इसलिए मैं समझ जी। अब थोड़ा ये मैंने सारे वो सवाल पूछ लिए जो ऑपरेशनल है, जरा बैक एंड पे आ जाते हैं, बिकॉज इसके ऊपर लोगों के काफी कंसर्न्स हैं। एक तो ये कि ये सस्टेनेबल कैसे है, दूसरा ये कि क्या ये सिर्फ एक कलील मुद्दत के लिए है प्रोजेक्ट, क्योंकि इसके पीछे जो पैसा होना है वो कहां से आएगा, वो मशीनरी कैसे वेल ऑयल्ड होगी, फिर अगली हुकूमत आएगी तो फिर ये कार्ड्स का क्या होगा, ये बैकएंड पे क्या है इसके? जी, पहली तो बात ये है कि हम चाहते हैं कि ये दायमी हो इंशाल्लाह और सस्टेनेबल हो। अब इसको दायमी और सस्टेनेबल बनाने के लिए हमने किसी का चेहरा, किसी का नाम, कोई और ऐसी चीज नहीं रखी जिसे भी कोई एतराज हो सके। ये कौमी सेहत कार्ड है, कौमी सेहत प्रोग्राम है, और हम समझते हैं कि ये हर पाकिस्तानी के लिए है और इट शुड सस्टेन बियॉन्ड दिस गवर्नमेंट एंड द वन आफ्टर दैट एंड द वन आफ्टर दैट, ताकि
یہ ایک سٹیزنز کا ایک رائٹ بن جائے تاکہ ان کو ایک صحت کی بیسک سہولیات جو ہیں وہ فری ملے. ایک بات. اچھا, اب فائنینشیل سسٹینیبلٹی کی بات آتی ہے. پہلا تو ہو گیا نا اس کی برانڈنگ ہے کہ ہم نے کسی کے ساتھ جوڑا نہیں ہے, کسی کا نام نہیں اس میں ہے, تو کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے فائنینشیل سسٹینیبلٹی. وہ بڑا اہم سوال ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں گورنمنٹس کو ہر سال ایک سرٹن اماؤنٹ مختص کرنا پڑے گا, اور وہ اپنے نیچرلی جو ہم ٹیکس پیئر منی, ٹیکس پیئر سے پیسہ لیتے ہیں, اکٹھے کرتے ہیں, کیا بجائے اس کے کہ ہم اس کو فضول نان پروڈکٹیو چیزوں میں خدا نخواستہ خرچ دیں. یہ وہ چیز ہے جس میں لوگوں کی صحت اور ان کے فزیکل بجٹ جو ہیں وہ الٹے پلٹے ہونے سے بچیں گے. ایک بات. اور ان کی صحت جب بہتر ہوگی تو وہ اس معاشرے کا ایک صحت مند اور پروڈکٹیو شہری زیادہ عرصے تک رہیں گے, وہ اکانومی میں کنٹریبیوٹ کریں گے. اور اس کو لیکن بہرحال یہ بالکل بات درست ہے کہ ہر حکومت کو اس میں ہر سال پیسہ ڈالنا پڑے گا, اور جہاں ہم اتنے اور نان پروڈکٹیو چیزیں خدا نخواستہ کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہوتی ہیں, کم از کم یہ ایسی چیز ہے جس میں کہ فلاح عامہ کا براہ راست تعلق. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, کوئکلی 2-3 سوال آخری, میرے پاس وقت تھوڑا مختصر ہے. ایک تو یہ کہ جو آپ کے پاس ہاسپٹلس کا پینل ہے 22 کروڑ کی آبادی کے تناسب سے یہ کم ہے آبویسلی, سو یہ تو نہیں ہوگا کہ ان گنے چنے ہاسپٹلس پہ بہت زیادہ بوجھ آ جائے گا, یہ سکت نہیں ہوگی ان میں, یہ اٹھا نہیں پائیں گے وہ بوجھ, اور اوور آل وہ سسٹم جو ہے وہ بجائے اس کے کہ کوالٹی اس کی بہتر, وہ کوالٹی افیکٹ ہو جائے گی, کوانٹٹی بڑھ جائے گی اگر وہ کیٹر کر رہے ہیں ایسے لوگوں کو. اب یہ اس کی آپریشنل مینجمنٹ ہے جی, اور ہم نے حت الوسع کوشش کی ہے کہ جو ہمارا پارٹنر ہے اس میں اسٹیٹ لائف, جنہوں نے بڈ جیتی ہے, انہوں نے اس کے اوپر بیک گراؤنڈ ورک کیا ہوا ہے, اور وہ ایک ریشو کو سمجھتے ہیں کہ اتنی آبادی کے لیے اتنے اسپتال ہونے چاہیے اور اس ڈسٹریبیوشن میں ہونے چاہیے. تو ہسپتال بہت ہیں, لیکن آپ کی بات درست ہے کہ وقت کے ساتھ ان میں اضافہ ہونے کی ضرورت پڑے گی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بڑی کوئک سی مثال دیتا ہوں, آپ نے وقت کا ذکر کیا تو اس لیے بہت مختصر, کہ بہت سے چھوٹے جو سیکنڈری ٹاؤنز ایسے ہیں جہاں کے پرائیویٹ اسپتال ہیں ہی نہیں, تو ہم چاہیں گے کہ وہاں پرائیویٹ بھی اور پبلک سیکٹر کے اسپتال جو ہیں وہ اپنے آپ کو اس کے لیے اپنے آپ کو رجسٹر کریں تاکہ یہ سروس لوگوں کو دیں. آخری سوال, فراڈ, یہ سوال بار بار پوچھا جا رہا ہے جی, اور پہلے بھی ہوتا ہے کہ جب انشورنس کے اوپر لوگ پیسے ری ایمبرس کروا لیتے ہیں اور وہ مکمکا کر لیتے ہیں کہ جی آدھے آپ رکھ لیجیے گا, کچھ پرسنٹیج آپ رکھ لیجیے گا, کچھ پرسنٹیج ہم کیش لے لیں گے. جیسے 10 لاکھ روپے میں سے اگر آپ نے کسی سے یہ پرچی بنوانی ہے تو آپ وہ 2 لاکھ اس کو دے کے 8 لاکھ خود رکھ لیں گے, اور ایسا ہوتا ہے اس ملک میں. تو یہ تو پھر بڑا آپ کو کہیں فراڈ نہ لگ جائے بہت, اگر آپ نے اس کو اس طرح سے آئی ایم شیور رسک اسیسمنٹ کی ہوگی. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایلیجیبلٹی کے لیے جو ڈاکیومنٹیشن ریکوائرڈ ہے وہ اچھی خاصی ڈیٹیلڈ ہے. اب بلکہ کچھ اسپتال آلریڈی کمپلین کر رہے ہیں کہ آپ یہ بھی مانگ رہے ہیں وہ بھی مانگ رہے ہیں, اس لیے مانگ رہے ہیں کہ ہمیں یہ ڈاکیومنٹیشن چاہیے, اس کے بغیر ہم آپ کو پیسے نہیں ریمبرس کریں گے. آپ نیورو سرجری کے لیے جا رہے ہیں تو ہمیں اسکین چاہیے, ٹھیک ہے, ہمیں اس کی سو ایک تو وہ ڈاکیومنٹیشن ہے. دوسرا, ہم آئی ٹی کے ذریعے بہت انالیسس کرنے کے قابل ہیں کہ کون سا اسپتال کیا کر رہا ہے, اس کی کیا نمبرز ہیں. اور لاسٹلی یہ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں, جہاں فراڈ ہوگا نا تو ہم بہت ہیوی ہینڈ کے ساتھ اس چیز کے پیچھے آئیں گے. ہیلتھ کیئر کمیشن کے ذریعے, قانون کے نارمل طریقہ کار کے ذریعے, جو فراڈ کے میکنزمز ان کے ذریعے, اور پاکستان میڈیکل کمیشن کے ذریعے اگر ہمیں کوئی انڈیویجول فزیشین فراڈ کرتا نظر آئے. بہت شکریہ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب سے ہم نے کویشچنز پوچھے جو میرے ذہن میں بھی تھے, اور آئی ہوپ آپ کی کویشچنز کا بھی آنسر مل گیا ہوگا. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے, کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے.